बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं हूं आम पाकिस्तानी शहरी एजाज़ अहमद। नाज़रीन, जब इमरान खान ने अमेरिका को एब्सोल्युटली नॉट कहा तो पाकिस्तान में बड़े बड़े लोगों की कांपें टांग गईं कि सुपर पावर को एब्सोल्युटली नॉट कहा है। आज वज़ीर आला हमज़ा शहबाज की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी जिसमें उसने भी यही अल्फाज दोहराए कि जी सुपर पावर को एब्सोल्युटली नॉट कहा। क्या वाकई अमेरिका सुपर पावर है? मैं आपको बताता हूँ। अमेरिका ने वियतनाम पर हमला किया। वियतनाम एक निहायत ही गरीब मुल्क, वहाँ इन्होंने तरह तरह के जुल्म उठाए, लेकिन अमेरिका को वहाँ से भी शिकस्त हुई। उसके बाद ताज़ा तरीन देख लें कि अफ़गानिस्तान पर हमला किया, अपनी वो पूरी ताकत आजमाई, लेकिन वहाँ से भी शिकस्त हुई। जबकि अफ़गान बेसरो सामानी की हालत में लड़ते रहे और ये सुपर पावर जिसको ये दुनिया सुपर पावर मानती है, वो आखिरकार शिकस्त से दो चार हुआ। अमेरिका, जिसको लोग सुपर पावर समझते हैं, निहायत ही बुज़दिल, डरपोक और कमज़ोर मुल्क है। वो कैसे कि वो सबसे पहले तो अपने साथ कोई 20-25 ममालिक को मिलाएगा किसी मुल्क पर हमला करने के लिए, तो फिर उस पर हमला करेगा। दूसरी बात यह है कि निहायत ही बेईमान और मुस्लिम दुश्मन मुल्क है ये। बेईमान इस तरह कि इराक़ में उन्होंने दावा किया कि इराक़ के पास, सद्दाम हुसैन के पास एटॉमिक वेपन है, एटमी हथियार हैं। अक़वाम मुत्तहिदा की टीमें आती रहीं, उन्होंने जब कहा कि कोई एटमी हथियार नहीं है इराक़ में, जब उसको तसल्ली हुई कि कोई एटमी हथियार नहीं है इराक़ में, तो इराक़ पर हमला किया, और वो भी अकेले नहीं, कई ममालिक को साथ मिलाकर। तो नाज़रीन, दूसरी बात, जब रशिया अफ़गानिस्तान से निकला तो अमेरिका ने अक़वाम मुत्तहिदा में एक करारदाद मंजूर कराई कि मैंस लगे हुए हैं अफ़गानिस्तान में जो रूसी फौज छोड़ के गई, तो इंसानी हिफाजत के लिए इनको जो है वो निकालना, साफ़ करना चाहिए। मतलब ये था कि रास्ता हमवार किया जाए अफ़गानिस्तान पर हमला करने का। तो वो मैन साफ़ करने के बहाने अफ़गानिस्तान पर जो है वो निगाह रखी गई और उस पर हमला किया गया। तीसरी बात, जब तक उस मुल्क के गद्दार साथ नहीं होते, अमेरिका किसी मुल्क पर हमला नहीं करता। और आज देखें यूक्रेन और रूस की हालत। यूक्रेन को उन्होंने कहा था कि भाई तुम्हारी हिफाजत की जिम्मेदारी हमारे ऊपर, लेकिन ये एटमी हथियार अपने तुम तलब कर दो। आज रशिया ने यूक्रेन पर हमला कर दिया, लेकिन कोई नज़दीक नहीं आ रहा। हाँ, एक चीज़ में माहिर है अमेरिका, वह है साजिशें करने में बहुत माहिर है।
اور بے ایمانی میں بھی بہت ماہر ہے، جیسا کہ ریمنڈ ڈیوس، امریکہ نے دعویٰ کیا کہ یہ ہمارا سفارتکار ہے، جبکہ وہ سفارتکار نہیں تھا، سفید جھوٹ بولا گیا۔ تو افرین ہے جو لوگ امریکہ کو سپر پاور مانتے ہیں، حالانکہ مسلمان کے لیے سپر پاور صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی ذات ہے۔ تو امریکہ کو جو سپر پاور مانتے ہیں، یہ ہے امریکہ کی حقیقت کہ جب تک وہ اپنے ساتھ 20-25 ممالک نہ ملا لے وہ کہیں حملہ نہیں کرتا۔ دوسری بات، جب تک اسے یقین نہ ہو کہ اس کے پاس کوئی ہتھیار ایسے نہیں ہیں جو ہمیں نقصان پہنچا سکیں، تو تب وہ حملہ کرے گا۔ لیکن پھر بھی مطلب یہ ہے کہ افغانستان دیکھیں تو افغانستان میں بے سر و سامانی کی حالت میں افغان مجاہدین نے جنگ لڑی اور امریکہ کو شکست دی۔ تو میں ان مسلمان حکمرانوں پہ حیران ہوں کہ جو امریکہ کو سپر پاور مانتے ہیں، حالانکہ جب وہ ہم کہتے ہیں کہ لا الہ الا اللہ، اللہ کے سوا کوئی حکمران نہیں، کوئی سپر پاور نہیں، اور محمد الرسول اللہ اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے رسول ہیں، تو پھر بھی یہ لوگ، مجھے حیرانگی کی بات ہے، حیرانی ہوتی ہے کہ پھر بھی یہ لوگ امریکہ کی جھولی میں بیٹھنا پسند کرتے ہیں۔ تو امریکہ کوئی سپر پاور نہیں ہے، یہ سب ہم لوگوں کا فریب ہے کہ امریکہ سپر پاور ہے۔ تو امریکہ کی میں نے آپ کو مثالیں دی ہیں، تو ان مثالوں سے ظاہر ہوتا ہے، صاف ظاہر ہوتا ہے کہ امریکہ سپر پاور نہیں ہے بلکہ بزدل۔ یہ وہی بات ہے کہ میں کسی کو، 2 آدمیوں کو کہوں کہ یار تم ان کو پکڑو، فلاں بندے کو پکڑو، اور میں اسے تھپڑ مارتا ہوں۔ اسی طرح امریکہ کرتا ہے کہ ہمارے ساتھ ملو، میں فلاں ملک پر حملہ کرتا ہوں۔ تو یہ ہے امریکہ کی حقیقت۔ تو ناظرین، چینل کو سبسکرائب کر لیجئے گا۔ اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ۔